जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ डीसी ऑफिस पेशावर में और खैबर पख्तूनख्वा नंबाई एसोसिएशन की एक वफद आई थी और डीसी पेशावर से मुलाकात की है। उनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया आप लोगों का जो इतनी शार्ट टाइम में आप आए। हमारा सारे सूबे में एक मसला था जो महंगाई का, आटे के लिहाज से जो आटा महंगा हुआ है। तो अभी हम मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट में हर डीसी से हमारी मुलाकात हुई है, लेकिन वो सब कह रहे हैं कि पेशावर से रेट अब जब लेंगे तभी हम नोटिफिकेशन जारी करेंगे, वरना नोटिफिकेशन इस तरह वो दूसरे सूबे में दूसरे जिले में नहीं होता। तो इस हवाले से हम पेशावर पिछले हफ्ते भी आए थे, आज भी आए। उसका जमून सारा द खैबर पख्तूनख्वा द नंबायान सदर इकबाल पेंदा खेल से सूबाई सदर मौजूद है। सब हुए जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्तासो द मीडिया द टीम ډیره زیاته مشکوري ډیره شکریه مده کوم. منګه نن نوتیو د ننبای اسوسییشن په بیس باندې زمونږ چې کومه د میاشتې نه زیات وخت چې کومه داسې ګرانی راغله د پینونو زمونږ چې کوم د پنجاب نه پینونو راځي نو باغې کې زمونږ نن مختلف چې کوم زمونږ په پېښور کې ډېر قابل مرګري راغلي سره زمونږ نن میټینګونه مو سار 8 بجې 9 بجې مونږ راوتیو او دا غي نه پس زمونږ دلته کې ډي سي سي سره او چې کوم د پورټ افسرانو هغه سره زمونږ ملاقات وشو. مونږ سره چې کوم مختلف ضلعو نه مرګري راغلي زمونږ سره د پیښور چې کوم سینیئر ملګري واغه مونږ سره په میټینګ کې شرکت وکړو. نو مونږ سره د ډي سي سي او د اي ډي سي سي د خوا نه مونږ ته دا هدایت و چې را تاسو او سره خو ان شاء الله تعالی دینه پس اپریشن کیږي او 2 تاریخ راک او زه خپل چې څومره زمونږ د خیبر پختونخوا ننبای اسوسییشن ملګري دی ته دا یقین دهانی ورکوم چې ان شاء الله تعالی چې 2 تاریخ باندې مونږ د دینه دا نوټیفیکیشن هم راوړو. जी बिल्कुल دا وخت زموږ سره خدای بخلي حاجی محمد اقبال یوسفزئی فرزن اختر اقبال یوسفزئی موجود دی. पंजाब बंद फैन नाराजी मुकम्मल पाबंदी लगी दा नमो खुवाई कि पहले खुद पंजाब कुलोशी फैन दे अर्दान शी नमन दा डिमांड न को चमु दे रोटे ग्राना को खो मजबूरन दादा चमु गठ तरावती हो मुंग खपल बचो लरिजा गठल वाडू न जमु बल रोजगार शदगा रोजगार दे फैन ग्रान दे वर्दान रोटे सिंग वर्कम 50500 माने ज फैन वाला मो 150 ग्राम रोटे ज बया वर्कम न जो तावन न पर दा रोजगार न को जो खुद गठ दा पर रोजगार को